السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah. Today's lecture is about attached pronouns with prepositions. Alhamdulillah, Alhamdulillah. जैसा कि हम सब ने पढ़ा है कि दमायर दमायर और कौन से किसको कहा जाता है, दमीर की जमा दमायर। दमायर जैसे कि वो औरत, वो मर्द, उसका, उनका, तुम, तुम्हारा, मैं, मेरा, हम, हमारा, वगैरह वगैरह। इन इंग्लिश में क्या होता है? प्रोनाउंस ही, हिज, शी, हर, यू, योर, आई, मी, वी, एक्सेट्रा एक्सेट्रा. As all of you know, these damair can be categorized into two groups. Damair or pronoun can be categorized into two groups. यानी कि दमीर की दो अक़साम हैं. तो कितने अक़साम हैं दमीर के? दो अक़साम हैं. तो डिटैच्ड प्रोनाउन एक होता है, दमीर मुनफसिल एक होता है, और अटैच्ड प्रोनाउन दमीर मुत्तसिल होता है. इतना ये बेसिक सी चीज हम सबों को अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला के इज़्न से हमको पता है. अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसका इल्म हमको अता किया है. तो नाउ दमीर is of two types. One is the detached pronoun and another one is the attached pronoun, दमीर मुनफसिल and दमीर मुत्तसिल. And दमीर मुनफसिल, detached pronouns, they are marfu'. In i'rab, the i'rab of damir munfasil is marfu'. The i'rab of damir muttasil is mansoob or majroor. Mansoob or majroor. जब हम किसी दमीर को मरफू लेना चाहते हैं, मरफू बनाना चाहते हैं, तो हमको कौन सी दमीर इस्तेमाल करनी पड़ती है? जब वही दमीर को अगर हमको मंसूब बनाना है या मजरूर बनाना है, तो तब हमको कौन सी दमीर इनके लगाना पड़ता है या बनाना पड़ता है. तो दमीर दमायर को हमने पढ़ा है, मुत्तसिल और मुनफसिल को. इसी तरीके से हमने पिछली क्लासेस में प्रीपोजिशन को भी पढ़ा है. तो प्रीपोजिशंस आर अन, मिन, अला, इला, फी, हत्ता, ली, व, बी, ता, काफ. इतने सारे ये ही हर्फ जर है. तो इन हर्फ जर के साथ अटैच्ड प्रोनाउन को लगाकर हमको वर्ड्स बनाना है, कलिमात बनाना है और जुमलों में भी इस्तेमाल करना है. And all of us we know कि attached pronoun is मंसूब और मजरूर. अब ये मंसूब भी होते हैं अटैच्ड प्रोनाउन, जैसे कि हु, हुमा, हुम, हा, हुमा, हुन्ना, का, कुमा, कुम, की, कुमा, कुन्ना, ई और नी, ना, ना. These are all the dhamir muttasil, and these attached pronouns, they may be mansoob or they may be majroor. तो ये मंसूब कब बनते हैं, मजरूर कब बनते हैं? जब ये दमीर मुत्तसिल हर्फ जर के साथ लगा हुआ आता है, इसको लगा हुआ यानी कि लग कर आता है, इफ द, तब वो क्या होता है? मजरूर होता है. मंसूब दमीर को जब हम हर्फ जर के साथ लगाएंगे तो वो पूरा कंस्ट्रक्शन बिकम्स क्या हो जाता है, यानी कि जो दमीर के साथ जो लगा हुआ होता है हर्फ जर जार होता है और वह अपने प्रोनाउन को मजरूर कर देता है. तो दमीर मुत्तसिल when they are attached with the prepositions, they will be in the majroor condition. They will be in the majroor condition. Now, अब ये अटैच्ड प्रोनाउंस दमीर मुत्तसिल इसम से भी जुड़े हुए आते हैं, फ़िल से भी लगे हुए आते हैं, एंड और हर्फ से भी लगे हुए आते हैं. हर्फ इज द प्रीपोजिशन. इसम तो हमको पता है, जैसे कि किताब, किताबुहु, किताबुहु, उसकी किताब. ओके, ऐसे आता है. अल्हम्दुलिल्लाह. फ़िल से भी लगे हुए आते हैं, फ़िल से भी लगे होते हैं, जैसे हमने अफ़ाल को भी पढ़ा है, उसके साथ भी लगे हुए होते हैं दमीर मुत्तसिल. जैसे कि खलकना, ना इज द दमीर मुत्तसिल and it is mansoob there. Okay, just like that, these harf jara, okay, they are attached with the damir muttasil. When they are attached with the damir muttasil, then damir muttasil is majroor. तब वो क्या होती है? मजरूर होती है, क्योंकि दमीर मुत्तसिल में भी मंसूब और मजरूर. when these दमायर दमीर मुत्तसिल attached with the हर्फ जर, तो वो हर्फ जर क्या हो जाते हैं? वो दमीर कौन सी होती है? मजरूर होती है. तो यहाँ पे हमने ये चार्ट में हमने पढ़ा है, ये पहले भी मैंने डाला था, आज फिर डाल कर करा रही हूँ. डिटैच्ड प्रोनाउन दमीर मुनफसिल
हुआ हुमा हम। तो ये सब हाथों के पोजीशंस के साथ बोलते रहेंगे, सीखते रहेंगे, तो इट विल कम टू यू वेरी फास्ट। ओके, ये भी मैंने बताया था, सिखाया था। जिन लेडीज को नहीं आ रहा है वो पूछकर सीख ले। तो सीधे हाथ की उंगली सबबा एक, इन्हें के अपने सीने के ऊपर नहीं, कंधों के ऊपर नहीं, वो होता है दमीर। इसके लिए फेल के लिए जब दमायर हम इस्तेमाल करते हैं तो हमको क्या करना पड़ता है, इन्हें के सीने के नीचे के साथ लगा हुआ होना चाहिए हाथ, यानी कि वो पोजीशन में, वो लेवल पे होना चाहिए। और राइट हैंड की एक सिंगल फिंगर, यानी कि इंडेक्स फिंगर से आपको पीछे की तरफ इशारा करना पड़ता है। जब वो दमीरे मुनफसिल थर्ड पर्सन में होता है, दैट इज गायब। हम गायब का जैसे इशारा करते हैं, वो, ही और इट। हुमा के लिए पीछे की तरफ ही दो उंगलियां उठाकर बताना चाहिए, दे, हुमा, दे। हम चार उंगलियों का इशारा करना चाहिए, हम, दे। ओके, जब मुअन्नस के लिए आते हैं, फेमिनाइन के लिए आते हैं, थर्ड पर्सन फेमिनाइन सिंगल के लिए आते हैं, तो हाथ की वही पोजीशन हो, मगर यू हैव टू यूज द लेफ्ट हैंड फॉर द फीमेल। लेफ्ट हैंड यू हैव टू यूज फॉर फीमेल, एंड द इंडेक्स फिंगर को उठाकर आपको क्या करना है, हमको शो करना है, नहीं कि किसकी तरफ, पीछे की तरफ। शी यानी कि हिया, शी। हुमा दोनों के लिए, दे बोथ फीमेल। चारों उंगलियां बताना है पीछे की तरफ, हुन्ना, दे ऑल फीमेल। ओके, अंता के लिए फिर अगेन राइट हैंड, यूज द राइट हैंड फॉर द सेकेंड पर्सन जो सामने के लिए आता है। अंता इज सिंगुलर, सो यूज योर फर्स्ट इंडेक्स फिंगर, ओनली वन फिंगर फॉर अंता, जो आपके सामने होता है, यू कहते हैं ना, यू, अंता। अंतुमा के लिए दो उंगलियां इस्तेमाल करें, अंतुमा यू टू। अंतुम चार उंगलियां इस्तेमाल करें, चार या पांच उंगलियां इस्तेमाल करें, जहां हाथ में पांच होते हैं, मोर देन थ्री, थ्री और मोर देन थ्री। अंतुम प्लूरल सेकंड पर्सन के लिए। फिर सेम थिंग with the left hand for feminine, use index finger for anti, सामने की तरफ इशारा करते हुए, pointing the index finger in front of you, जो भी आपके सामने होता है उसको इंडेक्स फिंगर के साथ इशारा करना चाहिए। anti सिंगल फिंगर के साथ, antuma with two fingers, antuna with four or five fingers। अना के लिए राइट हैंड की इंडेक्स फिंगर को लेकर अपने सीने से लगाना चाहिए, आई अना, आई। और नहनु चारों उंगलियां अपने सीने से लगाकर इशारा करना चाहिए, नहनु वी, नहनु वी। ओके, दिस इज दमीर मुनफसिल। ऑल दिस दमीर मुनफसिल, इसी तरीके से दमीर मुत्तसिल को भी उंगलियों के इशारे से आपको सीखना है। हु हुमा हुम, हा हुमा हुन्ना। हु हुमा हुम from the right hand, हा हुमा हुन्ना from the left hand for the ladies, यानी कि for feminine। ओके, तो दमीरे मुनफसिल जो होते हैं, दे आर ऑलवेज मारिफा, ऑलवेज मारिफा। मारिफा मतलब दे आर डेफिनेट, दे आर डेफिनेट, वन पॉइंट। another point, they are mabni, in any condition they won't change their harakat, they are fixed, they are non flexible, mabni or non flexible। ओके, एंड दमीरे मुनफसिल ऑलवेज नॉमिनेटिव और रफ़ून होते हैं, मरफू होते हैं, मारिफा होते हैं, मबनी होते हैं, एंड मरफू होते हैं। कॉन्ट्रास्ट में देखिए, अटैच्ड प्रोनाउंस दमीर मुत्तसिल, हु हुमा हुम, हा हुमा हुन्ना, का कुमा कुम, की कुमा कुन्ना, ई ना, ई अरनी। दमीर मुत्तसिल ये जो होते हैं, दे आर ऑलवेज अटैच्ड either to a फ़िल, या इस्म और या हर्फ। इस्म, फ़िल और हर्फ के साथ ही लगे हुए आते हैं, बिकॉज दे आर अटैच्ड, उसका नाम ही अटैच्ड प्रोनाउन है। डिटैच्ड प्रोनाउन दे कम सेपरेटली, और ये किसके साथ जुड़े हुए आते हैं, लगे हुए, ये जुड़े हुए आते हैं, इस्म, फ़िल, हर्फ के साथ लगे हुए, ये जुड़े हुए आते हैं। ऑलवेज दे आर अटैच्ड either to a हर्फ, या इस्म और फ़िल। अब हम हर्फ के साथ इसको अटैच करके पढ़ने जा रहे हैं। एंड जस्ट लाइक दमीर मुनफसिल, दमीर मुत्तसिल also they are मारिफा। मारिफा मतलब they are definite nouns। okay, दमीर मुत्तसिल they are definite, and they are mabni, they also mabni, just like दमीर मुनफसिल, दमीर मुत्तसिल also they are mabni। हाँ, एराब में ये एक दोनों बदलते हैं। दमीर मुनफसिल इज रफुन होता है ऑलवेज,
Those ضمير منفصل they are مرفوع, but ضمير متصل they are نصب اور مجرور ہوتے ہیں, یعنی کہ دیر منصوب اور مجرور ہوتے ہیں. اب منصوب کب آپ کو استعمال کرنا ہے, مجرور کب ہوتا ہے وہ کہ آپ کو فکس کرنا ہے. ضمیر متصل کس سے اٹیچڈ آتے ہیں, اسم فعل حرف کے ساتھ اٹیچڈ آتے ہیں. So far so good. Now اب ٹیبل بنائیں گے, اٹیچڈ پروناؤنس وتھ پریپوزیشنز کے ٹیبل بنانا سیکھیں گے. See here, مفرد, مثنى, جمع, singular, dual, plural, and third person, second person, first person. اس سائڈ میں third person آنا چاہیے, masculine, feminine, the second person masculine, feminine, and third person متکلم. اس کے لیے no masculine, no feminine, یہ دونوں genders کے لیے, for both of the genders it remains the same. تو جب یہ ضمیر متصل when they come with the pronoun تو وہ کیا ہوتے ہیں, مجرور بن جاتے ہیں, مجرور ضمائر بن جاتے ہیں. ضمیر متصل یعنی کہ اٹیچڈ پروناؤنس with مع مطلب with حروف جارہ with prepositions they are مجرور ضمائر ہوتے ہیں. تب ایسے میں this ضمیر may be منصوب, this who ہما ہم may be منصوب, may be مجرور, but here with the حرف جر it is پکا مجرور ہوتا ہے, مجرور ضمیر متصل ہوتے ہیں. جیسے من plus who is equal to min who, اس سے, okay, from him, min کا meaning from, who کا meaning him, from him, who کا meaning he, him, it, یہ تینوں آتے ہیں. من ہما, min plus ہما is equal to min ہما, min plus hum is equal to min hum, minhu, minhuma, minhum, from them all, okay, minhum. اسی طریقے سے مؤنث فیمینائن تھرڈ پرسن کی طرف آئیں گے, منہا, من پلس ہا از اکول ٹو منہا, تو اس سے, اوکے, فرام ہر, منہما فرام بوتھ آف, یہ کیا ہے, فرام بوتھ, منہنا ان سب سے, ان سب سے, فرام آل آف دیم, اوکے. من کا سیکنڈ پرسن مذکر اور میسکولائن, ملک تم سے, from you, کا is the ضمیر متصل, سی من is the, اس میں یہ ہوتا ہے preposition حرف جر, کا is the ضمیر متصل, so من is the حرف جارہ, حرف جر, so کا is here مجرور, ملک. تو all the ضمائر یعنی کہ attached ضمائر ضمیر متصل when they attached with any حرف of jar تو then those ضمیر متصل attached pronouns are مجرور. So here all the ضمائر they are مجرور. منکما, منکم. ایسے ہی لیڈیز کا صیغہ سیکنڈ پرسن فیمینائن, ملکی تم سے, from you, منکما تم دونوں سے, منکنہ تم سب سے, منی. اب یہاں پہ نا کو ہم نے پڑھا ہے, پچھلی کلاسز میں ہم نے پڑھا تھا منی, من پلس ای, یا متکلم, سیئر یا متکلم, منی, مننا, نا جو آتا ہے اس کے لیے جمع کے لیے فرسٹ پرسن, من پلس نا از اکول ٹو مننا. اب یہاں نون اور یا کا سنگم ہوتا ہے, من اور یا کے ساتھ ملتی ہے تو یا کی نسبت سے نون ٹیکس کسرا, اوکے, نہیں تو یا اس کے ساتھ لڑتی جھگڑتی ہے. میں سکون کو برداشت نہیں کرتی, میں فتحہ ضمہ کو نہیں برداشت کرتی, اگر میں آؤں تو میرے ساتھ کسرا ہی ہونا چاہیے, اس لیے منی. مننا, نا نون فتحہ الف مدیہ ہوتا ہے, مننا فرام اس. تو یہ ایک ہو گیا, اوکے. اب یہاں پہ دیکھیں گے, اب یہ ہو بھی ہو سکتا ہے, یا ہی بھی ہو سکتا ہے, ہما بھی ہو سکتا ہے, ہما بھی ہو سکتا ہے. قرآن میں ہم ہی بھی پڑھتے ہیں, ہو بھی پڑھتے ہیں, ضمیر متصل, ہما اور ہما بھی پڑھتے ہیں, ہم اور ہم بھی پڑھتے ہیں. ہا تو وہی ہوتا ہے, ہا کے لیے نو ہو نو ہی, ہا وتھ الف مدیہ اٹ از فار فیمینائن, ہی اور ہو وداؤٹ الف, اونلی ہی, ہو. تھرڈ پرسن masculine, okay, third person masculine singular, huma for dual, hum for plural.
ہا ہما، ہما اور ہما ہوتا ہے، ہننا اور ہننا ہوتا ہے. کب ہوتا ہے یہ؟ جب اس سے پہلا لفظ اگر یا آتا ہے، یا کے ساتھ کوئی بھی زیر والا یعنی کہ کوئی بھی کسرا والا لفظ آتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے، کسرا کے ساتھ ہی بن جاتا ہے. جیسے فار ایگزامپل بی پلس ہم، بی پلس ہم، بی ہم نہیں ہو سکتا، مشکل ہوتا ہے پڑھنے کے لیے، بولنے کے لیے بھی تھوڑا سا دقت ہوتی ہے. اس لیے دا گریٹ گرامیرینس نے اس میں آسانی دے دی ہے. تو یہاں پہ ہو بھی تھرڈ پرسن سنگولر مذکر کے لیے ہے، ہی اور ہو. سو وی ہیو ٹو ٹیک اکارڈنگلی ہی، ہم اور ہم. تو یہاں بی کے پیچھے کسرا ہے، دیٹس وائی بی از کیرینگ کسرا، دیٹس وائی وی آر ٹیکنگ ہم. ہم ہے ایکچوئل ضمیر تو ہم بھی ہے اس ایکچوئل ضمیر. بی ہم پڑھنے بولنے کے لیے مشکل، اور بی ہم بولنے کے لیے آسان. اٹس ویری ایزی اپون دا ٹنگ، یہ آن دا ٹنگ. اب اعلیٰ کو لیں گے ہم اعلیٰ. اب یہاں پہ الف مقصورہ آئی ہے، اعلیٰ کے ساتھ یا آئی ہے، دس یا از یا مقصورہ پلس ہم. اب یہاں علی، اب یہ کھل جاتی ہے اعلیٰ، یا کھل جاتی ہے علی، یا آ گئی، یا سے پہلے فتح ہے، اعلیٰ لام کے پر فتح، علی علیہم. اب یہ یہاں پہ یا لین بن گئی علیہم، ہم کی بجائے ہم آیا ہے. علیہم بولنے کے لیے مشکل، لکھنے بھی مشکل، بولنے کے لیے بھی مشکل. علیہم اٹس ویری ایزی آن دا ٹنگ. اوکے، سبھی ضمائر کے ساتھ. اوکے، آپ جہاں جیسے چاہے یعنی کہ جیسے میچ کرتا ہے تو آپ کو اس طریقے سے لگانا ہے. ہو اور ہی، ہما اور ہما، ہم اور ہم، ہننا اور ہننا، ہما اور ہما. اوکے، تو لگانا پڑتا ہے آپ کو. کا کما کے لیے ایسا نہیں ہے، جیسے کہ بی پلس کا، بی کا. مگر اعلیٰ پلس کا علی کا، یہ یا کھل جاتی ہے. لئی کا، علی کا، علی کی، علیکما، علیکما، علیکم، علیکم، علیکن. اوکے، تو اس طریقے سے بولنا چاہیے. تو یہاں بھی پورا چارٹ ڈالا ہے بی کے ساتھ، بی حرف جر کے ساتھ. ہو جو آتا ہے بی پلس ہو، سی ہیئر بی پلس ہو از اکول ٹو بی ہی. ہو چینجز ٹو ہی، کیونکہ ہو اس کے پیچھے کسرا آ رہی ہے، تو دیٹس وائی اکارڈنگ ٹو کسرا یو کین چینج ہو ٹو ہی. اتنا ہی، دونوں میں ہی آپ کو یہ دو آپشن سے ہو اور ہی. تو آپ کو کون سا صحیح لگتا ہے آپ کو وہ لینا ہے. سب مل کر یہ چارٹ پڑھیں. بی ہی اس کے ساتھ، بی ہما ان دونوں کے ساتھ. میننگ نہیں آ رہا ہے، میننگ میں آپ کو انگلش میں بولنا چاہتے ہیں، اردو میں بولنا چاہتے ہیں، اٹ از اپ ٹو یو. بی ہی اس کے ساتھ، بھی اس کے ہما ساتھ، ان دونوں کے ساتھ، بھی ان ان کے ساتھ، اس کے ساتھ، دونوں کے ساتھ، اور کے ساتھ، آپ کے ساتھ، آپ دونوں کے ساتھ، کے ہم آپ سب کے سب ساتھ، کے ساتھ، آپ ایک عورت کے ساتھ، آپ دو آپ ہم دونوں سب کے کے ساتھ، میرے ساتھ، میرے ساتھ، بنا ہم سب کے ساتھ. میرے ساتھ سیما ہم، اور بیٹا ہم سب کے ساتھ. اوکے. ایسے ہی علا پلس ہی کے ساتھ پڑھیں یہ علیہ. ابھی میں نے بتایا تھا تو یا کھل جاتی ہے. علا پلس ہو، یا جو ہے یا مقصورہ وہ کھل جاتی ہے، تو اٹ ول ٹیک دو نقطے، اٹ ول ٹیک دا ڈائیکریٹیکل مارک. اینڈ یا سے پہلے فتح آ رہی ہے تو یا لین ہوتی ہے. یا لین اس کو نرمی سے پڑھا جاتا ہے علی، علی، علیہ. اب یا کے بعد کسرہ ہی آنا چاہیے. اوکے، علیہ اس پر، علا کا میننگ پر آن اور اپان، اس پر، آن ہم، آن ہم اپان ہم. اب یہ اس کا بھی ٹیبل پڑھی ہم، علیہ، علیہما، علیہم. تو جو ریڈنگ پہ ڈالا ہے تو اس کو دیکھیں. ہما چینجز ٹو ہما، ہم چینجز ٹو ہم، میننگ ریمیز دا سیم. صرف دا گریٹ گرامیرینس نے وہ مطابقت رکھنے کے لیے، کوآرڈینیشن میں رکھنے کے لیے، میچ کرنے کے لیے علیہم مشکل ہوتا ہے، علیہم آسانی دے دی گئی ہے. اوکے، تو اس کو پڑھے علیہ، علیہما، علیہم.
علیہ اس پر، علیہما ان دونوں پر، علیہما ان دونوں پر، علیہم ان سب پر، علیہا اس پر، علیہما ان دونوں عورتوں پر، علیہن ان سب عورتوں پر، علیکا آپ پر، تم پر، علیکما تم دونوں پر، علیکم آپ سب پر، علیکی ایک عورت پر، ایک عورت پر، علیکما تم دو عورتوں پر، علیکن تم سب عورتوں پر، علیہ ہم اس پر، علینا تم سب پر. اب علیہ میں کسی کو کچھ ڈاؤٹ ہے کیسے یہاں پہ شدہ آ گیا؟ علیہ کیسے شدہ آ گیا؟ علیہ اوکے متکلم فرسٹ پرسن مرد اور عورت دونوں کے لیے علیہ اپون می یا آن می مجھ پر. کیا ہوتا ہے جیسے کہ آپ کو بتایا گیا ہے کہ جب علا کے ساتھ کوئی حرف لگا ہوا آنا ہوتا ہے تو یا کھل جاتی ہے یا اوپن اپ ہو جاتی ہے. تو یا اوپن اپ ہوتی ہے تو علا یا پلس یا یہ بھی ساکن اور یہ بھی ساکن. اب ہم یا جو پڑھ رہے ہیں یا متکلم یا ساکن یا وتھ فتح تو یہ کیا ہوتا ہے شدہ لے لیتی ہے. اس لیے علیہ یا سکون پلس یا علیہ تو وہ شدہ لے لیتا ہے. اوکے یہ اس طریقے سے شدہ لیتا ہے. اوکے اینی ڈاؤٹ ان دس؟ علیہ فی منی ان ساری چیزوں میں یا متکلم کے ساتھ آپ کو کیا کرنا پڑتا ہے کہیں آپ کو ضرورت پڑتا شدہ ڈالنا پڑتا ہے کیونکہ جو یا لگی ہوئی آتی ہے یا یہ مقصورہ یا الف مقصورہ جس کو کہا جاتا ہے وہ اوپن اپ ہو جاتی ہے. تو اوپن اپ ہوتی ہے تو یا ہوتا ہے. اوکے اور اس کے ساتھ اگر یا آ رہی ہے تو یا پلس یا از اکول ٹو شدہ لے لیتا ہے یا مشدد ہو جاتا ہے. تو علیہ اس طریقے سے بنتا ہے. ایسے ہی فی پلس ہو اب یہاں پہ ہے فی اب یا متکلم آ رہی ہے فی اب سب یہ پڑھتے ہیں یا فی ہی تو یہاں اوپن اپ ہوگی کیونکہ اس کے ساتھ ہا لگی ہوئی آ رہی ہے. اب الگ سے لکھیں گے ہم فی الارض فی تو فا کے نیچے کسرا ود یا فی یہاں پہ یا کیا ہے یا از ایمٹی اینڈ اٹ از مدیہ لیٹر. اوکے تو اٹ از ناٹ یہاں پہ یا کیا ہے یہاں پہ اٹ از ناٹ دا مقصورہ یہ ڈیفیشینٹ یا الف نہیں ہے اٹ از یا مدیہ. سو ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ آل دیز بیوٹیفل پوائنٹس. تو فی اوکے وتھ یا مدیہ پلس ہو اب ہو آتا ہے فی ہو بولنے میں مشکل پڑھنے میں مشکل لکھنے میں مشکل تو ہو کے پیچھے یہ آ رہی ہے تو وہ یا برداشت نہیں کر سکتی کہ میرے آگے اور پیچھے کسرا ہی آئے ناٹ دا دما اور ناٹ دا فتح. تو اس لیے اکارڈنگ ٹو یا متکل یہ جو ہے نہیں یا آتی ہے یا مدیہ اکارڈنگ ٹو یا تو ہو چینجز ٹو ہی ہو چینجز ٹو ہی تو یہ ایسے آتی ہے فی ٹو کاؤنٹس ہیں کیونکہ یا مدیہ فی ہی ون کاؤنٹ فی ہی نہیں پڑھنا چاہیے بھول چک سے بھی نہیں پڑھنا چاہیے فی ہی نہیں فی ہی لا ریب فیہ لا ریب فیہ ہدی للمتقین فیہ ایسے آنا چاہیے فیہما ہما چینجز ٹو ہما بیکاز آف یا متکلم یا جو آتے ہیں متکلم ہے کوئی بھی یا ہو یا آگے اور پیچھے کسرا ہی دیکھنا چاہتی ہے. فیہم ہم چینجز ٹو ہم ایسے ہی فیہا اس میں تو کوئی دقت نہیں ہے آپ کو فیہما فیہما تھا ہیما فیہن تو کیسے بن گیا یہ فی کا فیکما فیکم تو یہ all the thoughts you have to write it down. اوکے آپ کو لکھنا ہے اور بنانا ہے. فی یا کی طرف آئیں گے فی یا دیکھیں اب یہاں پہ فی پلس یا متکلم جسٹ لائک علیہ میں نے بتایا تھا آپ کو فی یا تو یہ اس طریقے سے ہوتا ہے فی پلس یا پلس یا شدہ بن گئی. جب یا شدہ کے ساتھ فی یا آتا ہے تو مجھ پر یا مجھ میں فی از می ان می فی یا ان می علیہ اپون می فی یا ان می یا ان می ایٹ می وتھ می ایسے میننگس آتے ہیں. فی کے بھی جو کئی سارے میننگس آتے ہیں کہ یو ہیو ٹو ٹیک دا میننگ اکارڈنگ ٹو دا کانٹیکسٹ. اب یہاں پہ ہے فی از ان می
in me. Okay, فينا فينا. Okay क्या भाई? अल्हम्दुलिल्लाह. Now अब ये एक लफ्ज को देख लेकर हम आगे बढ़ेंगे. हर्फ जर लाम, हर्फ जर ली के साथ सेम चार्ट विद द हर्फ जर लाम ला. ओके, ला और ली. अब हर्फ जर ली जो होता है, जब वो दमीर मुत्तसिल के साथ जुड़ी हुई या लगी हुई आती है या अटैच्ड आती है, इफ इट कम्स अटैच्ड विद द प्रीपोजिशन, तो ली चेंजेस टू ला. ली जो हर्फ जर ली है, ली चेंजेस टू ला, बट मीनिंग रिमेन्स द सेम. मीनिंग में नो चेंजेस इन द मीनिंग. हाँ, राइटिंग में आते हैं. क्यों ऐसा रहा है? वाई? फिर अगेन the petrol, the great grammarians and the great Arabs. Great grammarians भी सीखा है अरब के थ्रू से, उनकी लैंग्वेज के थ्रू से. वो अपनी जबान को कभी भी ईज देना चाहते हैं, ईजी रखना चाहते हैं. लीहू बोलने के लिए मुश्किल, ली पतली आवाज में बोलना है, हु होंठों को ऊपर उठाना है, लीहू, एंड इट्स वेरी hard upon the tongue, and it is hard in writing also. इसलिए लीहू के बजाय लहू. लहू कितना आसान है बोलने के लिए. लहू मुल्को समावाति वल अर्द. लहू लहू लहू. लकुम लकुम लहुम लहुन्ना लहुमा लहा. फॉर हर. ला के दो मीनिंग दे रही हूँ, लिख ले, राइट इट डाउन. लाम इज ली और ला. फॉर नहीं तो बिलोंग्स टू. लाम ऑफ पोजीशन. Okay, lahu mulku samawati wal ard. Lahu belongs to him. The domain of the skies and the earth belongs to him. He is the owner, he is the possessor. तो लाम ऑफ मिल्कियत भी इसको कहा जाता है, हर्फ जर को. तो सो इट इज वेरी सिंपल. लहू लहुमा लहुम. लहू फॉर हिम, उसके लिए, उर्दू में के लिए. लिल्लाही, अब वहां पे ली आ गया. लिल्लाही, अल्लाह के साथ ली लगकर आता है, लल्लाही नहीं आता है, लिल्लाही. लहू, अब हर्फ जर दोमायर के साथ लगा हुआ आता है तो लाम विद फतह. याद रखें इस बात को. दिस आर ऑल सिंपल पेट रूल्स. lam harf jar li changes to la in the case of attached pronouns, when they are attached with the attached pronoun. तो lihu से lahu, lihuma, difficult upon the tongue to pronounce, to say. That's why lahuma, lahunna, hunna nun mushaddad gunna with stretching of 2 counts. lahum, lakum, lakuma. Okay, 2 counts में खींचते हैं. लकुमा, लकुन्ना. ली, आप फिर अगेन देखिए, ये सारे दमायर के साथ तो ला था, अटैच प्रोनाउन के साथ ला लगा हुआ था. यहाँ मुतकल्लिम में आते हैं तो ली बन गए. क्यों बन गए, कोई बता सकता है? या फतह और डोमा को बर्दाश्त नहीं कर सकता है, इसलिए इजी पढ़ने के लिए. हाँ, बिकॉज ऑफ या मुतकल्लिम वो अपने आगे और पीछे किसरा ही देखना चाहती है. और इट इज ये क्या है, ओरिजिनल ली, तो ली आ गया. ओके, लना, फिर अगेन लाम विद फतह. ली मेरे लिए, ली मेरे लिए. फॉर मी, ली का मीनिंग क्या है? सभी बोले ली. फॉर मी, मेरे लिए. या मुतकल्लिम मेरे लिए. ओके. वयस्सिर ली अमरी. ली आया वहां पे, अमरी. ओके, ली कितना आता है, कितनी जगह पे आता है? ली लना, मेरे लिए, हमारे लिए. रब्बना हब लना, दुआओं में कितना आता है? ली फॉर मी, या हमारे लिए. ओके, इन डुअलिटी, इन सिंगुलर में और इन प्लूरल में कितना आता है? लाम. लना, रब्बना, ओ अवर लॉर्ड, हब लना, bestow upon us, या for us, bestow on us. लना, ओके, हम दोनों के लिए. अब ये हम दोनों के लिए या हम सब के लिए? हब लना, हब कर दे, अता कर दे. बेस्टो कर, गिव, या गिव. और गिविंग का, बेस्टोइंग के मीनिंग में आता है लना या ली. मेरे लिए, पोजीशन के लिए आता है लना. दैट इज द पोजीशन के हमारे लिए, मेरे लिए, हम सब के लिए. ओके,
तो so this is ली. तो ये हर्फ जर विद द प्रोनाउन, कोई भी हर्फ जर आए आप लगा सकते हैं, ऐसे चार्ट बना सकते हैं. तो जितने हर्फ जर आप पढ़ रहे हैं उन सबों के साथ इस तरीके का चार्ट बनाए और उसमें लिखें. तो ली समझ में आया? वाई हियर ली, वाई हियर इट इज लहू, हियर इट इज ली. समझ में आया? वाई फतह दमा कसरा फॉर ए रीजन होते हैं. जी. तो ली जो होता है, जो जब दोमायर के साथ जुड़कर आता है तो वह कसरा के साथ लिखा जाता है, सिवाय मुतकल्लिम के. सिर्फ ओनली इन द केस ऑफ मुतकल्लिम ली लिखा जाता है. बकिया सारे चार्ट में ला ला ही आया है. दैट इज द रूल. अब नाउ दिस इज ए प्लेन, ये है चार्ट मैंने दिया है आप लोगों को. अटैच्ड प्रोनाउंस विद द प्रीपोजिशंस, हर्फ जर इला और हर्फ जर अन के साथ आप लिखें. अब इतने जो चार्ट्स मैंने डाले हैं, तो यहाँ पे इला और अन के लिए लिखें. अन प्लस हु इज इक्वल टू अनहु, अनहु. इला प्लस हु. अब यहाँ पे क्या आता है? जस्ट लाइक अला प्लस हु अलैहि आया है, जस्ट लाइक दैट इला प्लस हु इज इक्वल टू इलैहि, इलैहि, इलैहिमा, इलैहिम. कितना पढ़ते हैं कुरान में? 13,000 मरतबा ये हर्फ जर्फ विद द प्रीपोजिशंस इस्तेमाल हुए हैं कुरान में. 13,000. इंशाल्लाह मैं वो भी आपको डाल रही हूँ ताकि फॉर योर ग्रेट इंफॉर्मेशन. दोस आर ऑल द प्रीशियस जेम्स फ्रॉम द कुरान, वन हैज टू नो. ओके, आपको अपने कुरान की वोकैबुलरी पढ़ने के लिए, बढ़ाने के लिए, सीखने के लिए, समझने के लिए, वो खूबसूरती के साथ समझने के लिए ये चीजें हमको आना चाहिए. नाउ दमीर मजरूर मुत्तसिल मा हर्फ जर, यानी कि अटैच्ड प्रोनाउंस जो मजरूर होते हैं विद द प्रीपोजिशन. अब देखिए यहाँ पे फॉर योर प्रैक्टिस. फीहा, फीहा. लकुम, मिन्हु. ओके, मैंने 3 अल्फाज डाले हैं यहाँ पे. नाउ फी मैंने रेड इंक में डाला है, रेड कलर में है. व्हाट इज दिस फी? व्हाट इज दिस फी? हर्फ जर. हर्फ जर. हर्फ जर. व्हाट इज दिस हा? दमीर मुत्तसिल. दमीर मुत्तसिल. तो दमीर मुत्तसिल जो होता है मंसूब और मजरूर होता है, दो भी होता है. तो हियर इट इज व्हाट इज इट? इट इज मंसूब और मजरूर. व्हाई इट इज मजरूर? Why it is majroor? When it is attached with the harf jar. When the damir muttasil is attached with the harf jar, then it becomes majroor. The i'rab of ha damir muttasil is majroor. Jar plus isme majroor. Ha is the isme majroor. तो ये दोनों मिलकर क्या बनता है? ये दोनों मिलकर बनता है मुरक्कबे जारी. So what is this combination is called as? What is this phrase is called as? मुरक्कबे जारी. मुरक्कबे जारी. Okay, in English it is called as prepositional clause. Fiha is the prepositional clause या phrase. Lakum, अब lakum की तरफ आए. What is this lam? हर्फ जर. हर्फ जर. हर्फ जर. What is this kum? दमीर मजरूर. दमीर मुत्तसिल. दमीर मुत्तसिल मंसूब और मजरूर. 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 Okay, मजरूर. तो जार प्लस इसमें मजरूर becomes what? मुरक्कबे जारी. जारी बन जाता है. What is this min? हर्फ जर. हर्फ जर. So min la fi और these asma और अफ़आल और हुरूफ क्या ही है? min la प्लस और fi. अस्मा ही है, इसम है, फ़िल है या हर्फ है? हर्फ है. हर्फ जर. तो ये min is हर्फ जर. मैंने सिर्फ जार डाला है, हर्फ जर. यहाँ मैंने सिर्फ मजरूर डाला है. कुम is the, it is also, दमीर is also a noun. इसमें मजरूर. min is, what is this min? इसम फ़िल हर्फ. हर्फ जर. हर्फ जर. What is this who? दमीर मुत्तसिल मजरूर. Okay, it is majroor. So what is this combination is called as? Jar plus majroor. मुरक्कबे जारी. So now it is clean and clear for you all कि what is मुरक्कबे जारी. मुरक्कबे जारी has two components, basic components दो होते ही. jar होना चाहिए first letter या first word, and the second word is
اس میں مجرور because of حرف جر. because of جر یہ کیا کرتا ہے، یہ منصوب جو تھا کم اس کو کھینچ کر نیچے لے آتا ہے، جر میں لے آتا ہے. اوکے تو یہ سارا سب آپ کو ایسے ہی سیکھنا ہے، پڑھنا ہے. علیکم، علیکم. تو واٹ از دس علی؟ حرف جر. اسم فعل اور حرف. حرف جر. حرف. حرف جر. واٹ از دس کم؟ ضمیر متصل. ضمیر متصل مجرور. تو یہ دونوں کے کمبینیشن کو کیا کہا جاتا ہے؟ مرکب جاری. مرکب جاری. لی، چھوٹا سا لفظ لی. آپ دعاؤں میں اتنا پڑھتے ہیں، لی لنا، لی فار می، لنا فار از. حب لنا، حب لنا من لدنک، اپنے خاص، من لدنک، من لدنک، اپنے خاص پاس سے. حب لنا فار از، حب لی من لدنک، اے اللہ تیرے پاس خاص خاص جو بھی اسپیشل ہے جو تیرے پاس. حب لنا، حب لی، حب کا تو بیسٹو اپون می، لی اپون می یا آن می. سو بیوٹیفل ہے یہ سب سمجھ کر پڑھنے کے لیے. اٹس ویری ویری فینٹاسٹک اینڈ اٹس ویری بیوٹیفل ٹو انڈرسٹینڈ یہ ساری چیز. خیر یہ میرے لیے ہوگا، شاید آپ لوگوں کے لیے نہیں ہوگا. اوکے لی یہ کیا ہے؟ یہ لی. اب لی نہیں پڑھنا ہے، یا متکلم جو آئی ہے یا مدیہ تو with two counts. لی، یسر لی، حب لی. اوکے اوکے کیا بھائی؟ نو واٹ از دس لی؟ حرف جر. حرف جر. واٹ از یا؟ ضمیر متصل مجرور. ضمیر متصل. ان دونوں کے کمبینیشن کو کیا کہا جاتا ہے؟ جار پلس مجرور، جار پلس اسم مجرور. مرکب جاری. اوکے تو سو attached pronouns in green color, they are the attached pronouns with the red colored prepositions. یہ دماغ میں بیٹھا، یہ پکچر دیکھ کر آپ کے دماغوں میں بسا رہے ہیں آپ. قرآن میں کتنی مرتبہ استعمال ہوئے، کتنی مرتبہ آئے ہیں یہ حرف جار with the attached pronouns. Now اب پریکٹس کا ٹائم ہے، آپ لوگوں کے لیے پریکٹس کریں. اب یہاں پہ ایک اسٹوڈنٹ بولیں، جو بھی اسٹوڈنٹ ہے، میرے پاس نمبر نہیں آیا ہے کیونکہ میں نام نہیں پکارنا چاہتی. آئی وانٹ ٹو کال وتھ نیم. اب اپنا نام بھی بتائیں اور اپنا نمبر بھی بتائیں اگر آپ کو ملا ہوا ہے تو یہ پڑھیں آپ. ثم قست قلوبکم من بعد، جو میں سرکل اپ کیا ہوں اتنا پڑھ کر بولے. من بعدی. من بعدی. من حرف جر، بعدی اسم مجرور. آپ کا نام بھی بتاتے جائیں، نمبر بھی بتاتے جائیں، نام بھی بتاتے جائیں تاکہ دوسروں گلشن. کو آسانی ہو. ہاں آپ بتائیں آپ یہ کیا ہے؟ من حرف جر، بعدی اسم مجرور. دونوں مل کے مرکب جاری اب بنائے. یہ اس بعدی اس میں مجرور. یو آر ویری گڈ، رائٹ، الحمدللہ. Is the ضمیر متصل؟ نو اٹ از اے اسم. It is a اسم. اوکے تو حرف جر آتے ہیں before an اسم. اسم سے پہلے جو حرف جر آتے ہیں تو یہ بھی ایک تو ریکگنائز an اسم with the حرف جر کے. سو اٹ از اے پکا اسم. اسم کے پہلے جو آتا ہے وہ حرف جر اگر ہو تو then the following اسم is a following word is an اسم. وہ کون سا اسم ہے انشاءاللہ یہ اسم ظرف ہوتا ہے، اس میں انشاءاللہ بعد میں پڑھیں گے. اوکے نا نیکسٹ اسٹوڈنٹ آئی، آپ بولیں یہ جو سرکل اب کیا گیا ہے. سفینہ میم. اوکے بولیے. کا حرف جر الحجارتی اسم مجرور. اس میں مجرور یہ کل حجارتی یہ کیا ہے؟ یہ ضمیر متصل ہے یا یہ اسم ہے؟ اسم میم. اسم کے پہلے جو آتا ہے حرف جر تو اس سے بھی آپ پہچان سکتے ہیں کہ بعد حرف جر کے بعد آنے والا پکا اسم ہوتا ہے. اوکے میں بھی مذکر، میں بھی میسکولائن اور میں بھی فیمینائن. اوکے ویری گڈ، ماشاء اللہ، بارک اللہ فیک. تو نیکسٹ اسٹوڈنٹ آئی، یہ اس کو بتائیے. خبر سلطانہ من الحجارتی. اوکے is the حرف جر. الحجارہ اسم ہے، مجرور ہے وہ. why it is مجرور؟ why you are telling کہ this اسم is مجرور؟ because it is coming after حرف جر من. تو من آنے سے کیا ہوتا ہے؟ اپنے سامنے والے اسم کو وہ مجرور کر دیتا ہے. تو what is this combination is called as؟ یہ combination کو کیا کہا جاتا ہے؟ This combination is called as مرکب جاری.
Yes, very good, mashallah, barakallahu feek. तो next आए दूसरे स्टूडेंट आए, बोले बताइए what is this min? Min who? रुखसार मैम. min who. Okay. min हरफे जर. who it is Okay. ज़मीर मुत्तसिल, so it is Yes. इसमें मजरूर. Very और good, mashallah. हर्फ और इसमें मजरूर मिलकर मुरक्कब जारी. मुरक्कब जारी बनता है, माशाल्लाह, वेरी गुड, बारकल्लाहु फीक. तो नेक्स्ट स्टूडेंट आए, इसको बोले आप मिन्हा. ये एक आयत में देखें, सूरत अल बकरा की ये आयत नंबर 74 है. इस एक आयत में कितने मुरक्कबे जारी आ रहे हैं? अगर आप इन मुरक्कबे जारी को समझकर, इसका मीनिंग समझकर पढ़ेंगे, तो ये जो अनहार आ रहा है, हिजारा जो आ रहा है पत्थर, तो ये खशिया इज द डर, ये सारी चीजें आपको कितने अच्छे से समझ में आ जाएगी. ओके. तो नेक्स्ट स्टूडेंट आए, व्हाट इज दिस मिन? मिन्हा, मिन्हु हो गया, फिर अगेन मिन्हा. रज़िया बताइए आप. हाँ, min is harf jar. What is this ha? is ज़मीर मुत्तसिल. Yes, damir muttasil. What type of damir muttasil is this one? Minha. दोनों भी जगह. What is this damir muttasil is? It is singular, dual, plural, third person, second person या first person, ये बताइए आप. Hi, the damir muttasil. Yes, you are right. This is damir muttasil. But ये damir muttasil is of what kind? ये किस तरीके का है? ये थर्ड पर्सन है, सेकेंड पर्सन है या फर्स्ट पर्सन है? कौन सा है यहाँ? It is the third person मुअन्नस, फेमिनाइन. ये आपको मालूम होना चाहिए. min is the harf jar, who is the damir muttasil है? ये damir muttasil third person मुज़क्कर, third person masculine है. See here, minha, third person है ये, but it is मुअन्नस, it is feminine. Okay. तो मिन्हा, तो सो इस मुरक्कब को क्या कहते हैं हम? What do we say? मुरक्कब जारी. वेरी गुड, माशाल्लाह, बारकल्लाहु फीक. अनदर ये आइए स्टूडेंट आइए, ये बताएं. मिन खशियती. मिन खशियती माई मलिकुन निसा. मिन इज हुर्फ जर, खशियती इज इसमें मजरूर. इसमें मजरूर. दोनों मिलकर मुरक्कब जारी. ओके, दोनों मिलकर मुरक्कब है जारी बनती. तो ये खशियती, तो यू नो कि इट इज नॉट द दमीर मुत्तसिल. ये मुत्तसिल नहीं है, बट इट इज ए इस्म. इस्म है. तो इस्म से पहले अगर हर्फ जर आए तो वो क्या होता है? वो इस्म मजरूर हो जाता है. इसमें मजरूर हो जाता है वो. वेरी गुड, माशाल्लाह, बारकल्लाहु फीक. तो अनदर स्टूडेंट बताएं. बिगाफिलिन. बिगाफिलिन, बी इज हर्फ जर, गाफिलिन इज इसमें मजरूर, दोनों मिलके है ना मुरक्कब जारी बनता है. सो नाउ अब यहाँ पे रुखसान आप सबों को समझ में आया कि हर्फ जर के साथ इस्म भी आ सकता है, हर्फ जर के साथ दमीर भी आ सकता है, दमीर भी आ सकते हैं, यानी कि दमीर मुत्तसिल आ सकता है. ओके. अब एक वो फेल में कैसे आता है इंशाल्लाह अगले इसमें देखेंगे. बारकल्लाहु फीकुन्ना, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन. तो यहाँ पे देखिए, ये प्रैक्टिस आप लोगों के लिए, ये लिखकर मुझे भेजें आप. नाउ different categories of declination in harf in jar status. ओके. तो यहाँ पे देखेंगे हर्फ जर मिन को मैंने लिया है. ये मुरक्कब जारी किन किन अल्फाज के साथ मिलकर किस किस तरीके से बनकर आता है. मैंने ये भी लिया है, फुल्ली फ्लेक्सिबल भी लिया है, पार्टली फ्लेक्सिबल अस्मा को भी लिया है, नॉन फ्लेक्सिबल अस्मा को भी लिया है, एंड प्रोनाउंस यानी कि डिटैच्ड प्रोनाउंस के साथ जो आता है, इन सबों को डालकर मिलाकर एक चार्ट के जैसा बनाकर आप लोगों के सामने मैंने डाला है यहाँ पे. नाउ हर्फ जर मिन प्लस हामिदिन, तो ये क्या बनता है? मिन हामिदुन, हामिदन और हामिदिन. मिन की वजह से मिन की वजह से हामिदिन होगा. अच्छा, चलिए ये मुझे बताइए, हामिदिन इज व्हाट टाइप ऑफ नाउन? ये हामिदिन इज ना प्रॉपर ये प्रॉपर नाउन है. अच्छा, जो प्रॉपर नाउन्स जो आते हैं, दे आर फुल्ली फ्लेक्सिबल और पार्टली फ्लेक्सिबल और नॉन फ्लेक्सिबल. नॉन फ्लेक्सिबल मतलब फुल्ली फ्लेक्सिबल, they can be fully flexible or partly flexible. यस, नाउन्स दो भी आते हैं, वो मे भी फुल्ली और पार्टली फ्लेक्सिबल, बट हियर इट इज फुल्ली फ्लेक्सिबल. अच्छा, चलिए ये बताएं मुझे. मिन मसाजिद, मिन मसाजिद, मिन आया है, हियर इट इज मसाजिद, पार्टली हियर इट इज नॉट मसाजिदी नहीं आया है. इंशाल्लाह एराब में हम पढ़ेंगे हम
पार्टली फ्लेक्सिबल कौन से होते हैं, सेमी फ्लेक्सिबल यानी कि फुल्ली फ्लेक्सिबल एंड नॉन फ्लेक्सिबल अस्मा कौन कौन से होते हैं पढ़ेंगे। फिर भी यहाँ आपको एक बेस बनाया जा रहा है कि मिन जब आता है ये होता तो नाउन ही है बट इट इज पार्टली फ्लेक्सिबल। पार्टली फ्लेक्सिबल मतलब इन टू कंडीशन it change its status. Okay, in marfu it is masajidu, in mansub it is masajida, in majroor masajidi hona chahiye tha, but partly flexible asma, partly flexible nouns, they cannot accept jar, they cannot accept kasra. kaun se nahi accept nahi karte? Partly flexible nouns. Fully flexible nouns they will accept all the three conditions. Okay. अब यहाँ पे देखिए ब्यूटीफुल पॉइंट आपको देखिए यहाँ पे मिनल मस्जिदी, अल मस्जिदी आ गया तो हियर इट इज एक्सेप्टिंग कसरा बिकॉज ऑफ मिन, इट इज अल मसाजिदी। यहाँ है मिन मसाजिदा, हियर इट इज मिनल मसाजिदी। See the beauty of this Arabic language. Masajid, masajida, masajidu, masajida, masajida. It is a partly flexible noun. But when partly flexible, not always, exceptional cases hote hain, when these partly flexible asma or nouns, they come ma'arifa, with al aata hai, so then they will accept, kasra. Okay? Al ke saath aata hai partly flexible noun, so then they will accept kasra. And that is a rule. Okay. Okay, अब यहाँ पे देखिए मिन मसाजिदा, हियर मिनल मसाजिदी, अल लगने से वो बस एक्सेप्ट कर लिया कसरा। ओके, मिनल हिंदी, मिनल हिंदी मतलब उसका मीनिंग क्या होता है? मिनल हिंदी, हिंद द कंट्री हिंद, फ्रॉम इंडिया। ओके, तो यहाँ मिनल हिंदी, तो वहाँ अल आने से हिंदी बन गया, वो मजरूर ने के जर को एक्सेप्ट कर लिया। तो ये सम एक्सेप्शनल केसेस होते हैं। तो एक्सेप्शनल केसेस क्या होते हैं? इफ द नाउन्स दे आर पार्टली फ्लेक्सिबल नहीं, तो व्हेन दे बिकम मारिफा विद अल, तो देन दे विल एक्सेप्ट जर। तो और अनदर ब्यूटीफुल वर्ड हादा, मिन हादा, हादा ये किस टाइप का नाउन है? ये तो हमने पढ़ा हुआ है, हादा मबनी है, इट इज मबनी। ओके, मबनी है इन ऑल द थ्री कंडीशन, इट रिमेन्स द सेम। It is hada मतलब in non flexible, मबनी मतलब non flexible. Okay, अब मिन हाजू, मिन हाजी नहीं होता है, मिन की वजह से हाजी नहीं बनता है, हादा ही होता है। सो हादा नाउ इट इज इन द प्लेस ऑफ जर। अभी आप इराब को कैसे कहना है उसको अभी मैंने शुरू नहीं कहे, वेरी सून आई एम गोइंग टू बिगिन दैट आल्सो। तो हाउ टू टेल द स्टेटस ऑफ द ये अस्मा या जो भी आते हैं, हर्फ जर आता है, इस्म आता है, या मुब्तदा या खबर वगैरह आता है, उसका इराब किस तरीके से हमको बताना चाहिए इंशाल्लाह। तो फ्रॉम दिस इसका मीनिंग, फ्रॉम मीन का मीनिंग फ्रॉम, हादा इज दिस, फ्रॉम दिस, मिन हादा। तो यहाँ हादा इज, अब क्या है मुझे बताइए, व्हाट इज द इराब ऑफ दिस हादा? इसमें मजरूर, इसमें मजरूर कंडीशन। ओके, अब यहाँ पे आता है मिन किताबैनी, वाई किताबैनी, किताबैनी। अब ये बताइए मुझे, ड्यूएल का सिगा है, उससे पहले हम जा रहे हैं। अब यहाँ पे व्हाट इज दिस वन, किताबैनी मजरूर और मंसूब? मजरूर कैन बी बोथ, बट हियर इट इज मिन के वजह से मजरूर होता है, बिकॉज़ ऑफ मिन इट इज ओनली द मजरूर। ओके, बैनी। अगर मुझे ये कहना है कि दो किताबें इन रफुन कंडीशन, तो मैं कैसे कहूँ? किताबानी, किताबानी। अब मिन किताबानी नहीं होता है, किताबानी इज मरफू, मिन इज इस्म जर, इस्म जर आता है तो द फॉलोइंग इस्म शुड बी इन मजरूर कंडीशन में होना चाहिए। अब मजरूर कंडीशन में कौन सा आता है? किताबानी के साथ किताबैनी मजरूर। ओके, अब ये कुरान में ऐसे आते ही अल्फाज, तो यू हैव टू क्या करना है, देखना है, देखभाल करके आपको एनालाइज करना है। मुस्लिमीन, मिन मुस्लिमीन, फ्रॉम टू मुस्लिम्स, मुस्लिमीना फ्रॉम टू मुस्लिम्स है, मुस्लिमैनी है, मैना है, मीना है, कैसे आना चाहिए? हमने यहाँ क्या डाला है? मिन मुस्लिमीना। तो मुस्लिमीना इट इज इन मंसूब कंडीशन और इन जर्रुन कंडीशन? जर कंडीशन। Why here it is in jarrun condition? Because of min. तो ऐसे ही अगर चलो यहाँ मैंने है मिन प्लस मुस्लिमून, मिन
प्लस मुस्लिमूना आता है तो कैसे मुझे करना पड़ता है, बोलना पड़ता है, या उसको कैसे होना चाहिए? मिन मुस्लिमूना हो सकता है? नहीं हो सकता है। मिन के साथ क्या आना चाहिए? मुस्लिमीना मुस्लिमीना ही आना है। इसका कंडीशन क्या है? व्हाट इज द स्टेटस ऑफ मुस्लिमीना? मजरूर, यस मजरूर है। बिकॉज ऑफ मिन इट इज मजरूर। ऐसे ही मुस्लिमातिन, मुस्लिमातिन आया है, ओके। मुस्लिमातुन इज इन रफुन कंडीशन, मिन की वजह से मुस्लिमातुन चेंजेस टू मुस्लिमातिन, ओके। मिनहा, अभी आपने पढ़ा मिनहा, मिन प्लस हा, मिनहा फ्रॉम हर, अभी आपने पढ़ा ना, ये प्रैक्टिस किया ना आपने। तो चलिए इन टुडेज क्लास दिस मच इंशाल्लाह। अब ये और इसके हर्फ जर अब नॉमिनल सेंटेंस में कैसे आता है वो वगैरह वगैरह, उसके और क्या फर्दर डिवीजन से इंशाल्लाह अगली क्लास में कल इंशाल्लाह इसको देखेंगे। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।